नाज़रीन इकराम अस्सलाम वालेकुम। जी सलाम की खुसूसी पेशकश राह नजात में आपका तहे दिल से खैर मक़दम है। मैं हूँ अतहर सईद, आपका मेज़बान आपके साथ। और नाज़रीन, आपके तमाम तर सवालात के जवाब देने के लिए हमारे साथ हमारे स्टूडियो में तशरीफ़ फरमा है मारूफ आलिम, मुफ़क्किर और दानिश्वर मौलाना अब्दुल्ला तारिक साहब। सबसे पहले इस्तक़बाल मौलाना साहब का स्टूडियो में तशरीफ़ आवरी का बहुत बहुत शुक्रिया मौलाना साहब, इस्तक़बाल आपका। नाज़रीन, अगर आप भी प्रोग्राम से जुड़ना चाहते हैं, कोई सवाल पूछना चाहते हैं, कोई शरई मसला जानना चाहते हैं, इस्लामी ज़िंदगी से जुड़ा कोई भी सवाल आपके जहन में आता है तो आप हमें फ़ोन कीजिए। हमारे फ़ोन नंबर्स आपके टीवी स्क्रीन पर लगातार मिलते रहेंगे। लेकिन बातचीत का सिलसिला शुरू करते हैं। आज मौलाना साहब के साथ हम जो बात करेंगे उसका जो मौजू है वो है कसम। नाज़रीन, रोज़मर्रा की ज़िंदगी में हम बहुत मामूली बातों पर कस्में खा लिया करते हैं। कस्मों के क्या नताइज होते हैं, कसम की क्या अहमियत होती है, शरई तौर पर क्या अहमियत होती है, बहुत सारे सवालात होंगे जिन पे हम मौलाना साहब की रहनुमाई हासिल करेंगे। और कसम के ताल्लुक़ से तो मौलाना साहब ये भी है कि अल्लाह ताला ने ख़ुद भी कई मरतबा जो है कसम खाई है। जैसे सूरह असर की अगर हम बात करें तो फरमाते हैं कि ज़माने की कसम है, बहुत खसारे में हैं वो लोग। इसके अलावा हुज़ूर अकरम की अगर बात करें नाज़रीन, तो हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने भी कई मरतबा अपनी बात का आगाज़ कसम के साथ किया है। मिसाल के तौर पर आप फरमाते हैं कि जैसे कसम है मुझे उस ज़ात की जिसके कब्ज़े में मेरी जान है। तो पहला सवाल इस हवाले से मौलाना साहब यही बनता है कि कसम होती क्या है, उसके मानी क्या है? अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अल्हम्दुलिल्लाहि रब्बिल आलमीन वस्सलातु वस्सलामु अला सय्यिदिना व मौलाना मुहम्मदिन व अला आलिहि व अस्हाबिहि अजमाइन, अम्मा बाद। मोहतरम हज़रात, कसम किसी बात को यकीनी बनाने के लिए और आदमी जो कुछ बोल रहा है उसकी सच्चाई, उसकी मजबूती ज़ाहिर करने के लिए कसम खाई जाती है। उसे हलफ भी कहते हैं, कसम भी कहते हैं। और अल्लाह ताला ने जो कसमें खाई हैं वो असल में उसका ये माना नहीं है कि वो अपनी बात को मोतबर बनाने के लिए कह रहा है। उसकी बात तो है ही मोतबर जी। वो उस चीज़ को जिसकी वो कसम खाता है उसको गवाह बनाता है कि मैं जो आगे बात कहने वाला हूँ उसको, उसकी शहादत और उसकी मानवियत और उसकी अहमियत जो है इस लफ्ज़ से समझी जा सकती है जिससे मैं कसम खा रहा हूँ। जी जी जी। तो कसम जो है असल में अपनी बात को मजबूत बनाने के लिए खाई जाती है कि मैं जो कुछ कह रहा हूँ वो सच है, इसमें सामने वाला शक ना करे। तो कसम खाना, बार बार कसम खाना, गैर ज़रूरी चीज़ों में भी कसम खाना, ये अच्छी आदत नहीं है। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने मना फरमाया है, सौदा बेचने वालों के लिए मना फरमाया है कि वो कसम खा के सौदा ना बेचा करें, यानी सच्ची बात पे भी कसम ना खाइए। हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि आदमी कसम खा के जो सौदा बेचता है उसकी सौदा तो बिक जाता है लेकिन उसके कारोबार की बरकत ख़त्म हो जाती है। सही फरमाने के मरतबा बड़ी मामूली बात पर हम कसमों का सहारा लिया करते हैं। कई लोगों का तो ये है कि तकिया कलाम बन जाता है कि अल्लाह की कसम, ये बात बिल्कुल सही है, वगैरह वगैरह अलग अलग किस्म की कस्में खाया करते हैं। अगर हमारा मौलाना साहब किरदार बहुत मजबूत है, अगर हम ज़िम्मेदार हैं, तो हमारी बात का ऐसे ही भरोसा होना चाहिए। बिल्कुल ऐसे ही होना चाहिए। और एक आदमी नहीं यकीन कर रहा हमारी बात पे, न करे। हमें इतना एतमाद होना चाहिए कि मेरी बात सच है, कोई मान रहा है तो बहुत अच्छी बात है, नहीं मान रहा है उसकी मर्जी। मैं अपनी बात को, हो सकता है आपके कसम खाने में भी ना एतबार करे कोई। कुछ लोग ऐसे भी होते हैं, ऐसे बेकिरदार होते हैं, ऐसे नाकाबिल एतबार होते हैं कि वो कसम खा के भी कहते हैं तब भी इसकी कसम का क्या एतबार। हमारी हक बात पर भी अगर सामने वालों को यकीन ना हो और हमें कसम खाकर ही अपनी बात को साबित करना है, तो मौलाना साहब मैं आपसे रहनुमाई चाहता हूँ कि किसकी कसम हमें खानी चाहिए। देखिए, अगर कसम खाने की वाकई ज़रूरत है जी और सामने वाला अगर यकीन नहीं करेगा तो उससे हमारा या किसी और का या समाज का कोई बड़ा नुकसान होगा, उस वक्त कसम खाई जा सकती है और इसी मौके के लिए वो कसम खाने की इजाज़त दी गई है। लेकिन कसम जब खानी हो, हुज़ूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम फरमाते हैं कि अल्लाह के अलावा किसी की कसम ना खाई जाए, किसी का वो मकाम नहीं है। हम जब यूँ कहते हैं कि हम जो बात कह रहे हैं कसम खाते हैं, इसका मतलब यह है कि इस बात पर खुदा गवाह है। बेशक ये मकाम किसी और का नहीं है कि हम जो बोल रहे हैं उसमें वो गवाह है। बाप की कसम खाई, बाप मौजूद थोड़ी है यहाँ, वो जो हर जगह मौजूद है, जो हस्ती और हर अच्छे बुरे का इख्तियार उसको है, वो हस्ती सिवाय रब्बुल आलमीन के कोई नहीं है। इसलिए जब हम अल्लाह ताला की कसम खाते हैं तो गोया ये कहते हैं कि खुदा इस बात पर गवाह है और ये मकाम अल्लाह के अलावा किसी और का नहीं है। बेटी की कसम खाई,
औलाद की कसम खाई, जी, भैंस की कसम खा लेते हैं लोग। जी सही फरमा रहे हैं वो सब चीज़ें जो हैं वो गवाही का मकाम नहीं दे सकती, वो उस पर नज़र नहीं रख सकती। और अगर इधर हम बात करें तो कलाम पाक की लोग कसम खा लेते हैं और बहुत ईमान की कसम खा लेते हैं, इस तरह की ऐसी कस्में खा लेते हैं, तो इस सिलसिले में क्या रहनुमाई है? क्या ये कस्में खाना मुनासिब हैं या इन कस्मों से हमें गुरेज करना चाहिए? देखिए, गुरेज तो करना चाहिए जी, और हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया है कि अल्लाह के अलावा किसी की कसम न खाई जाए। उसमें काबा भी शामिल है, उसमें कुरान मजीद भी शामिल है, उसमें ईमान भी शामिल है, किसी चीज़ की कसम न खाई जाए। काबे की जो कसम खाते हैं, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम से हज़रत अली रज़ी अल्लाह तआला अन्हु को जब शहीद किया गया और उनको बरछा मारा गया, तो उस वक्त में उनकी ज़ुबान से एक लफ्ज़ निकला था, फुज़्तु रब्बिल काबा, रब्बे काबा की कसम में कामयाब हो गया। तो ये जो कसम खाई गई है काबे की कसम नहीं है, रब्बे काबा की कसम है। रब्बे काबा अल्लाह ताला है, तो उसकी कसम खाई जा सकती है, किसी और की कसम खाना जायज़ नहीं है। लेकिन यहाँ एक चीज़ है, फुक़हा ने ये लिखा है कि समाज में जिस कसम को कसम माना जाए, सामने वाला उसको कसम मानता हो, अगर तुमने उसकी कसम खाई है तो वो कसम मोतबर होगी। इसी वजह से कुरान मजीद की कसम खानी तो नहीं चाहिए, लेकिन अगर किसी आदमी ने कसम खा ली है तो वो कसम मानी जाएगी, और फिर वो उसकी खिलाफ वर्जी करेगा तो उसको उसका कफारा भी देना होगा और उस आदमी से भी माजरत करनी होगी, इसलिए कि उसको हमने धोखा दिया है। सही फरमा रहे हैं। कहते हैं ना कि खातिर से या लिहाज से मैं मान तो गया, लेकिन झूठी कसम से आपका ईमान तो गया। तो मौलाना साहब, ईमान पर क्या असरात मुरतब होते हैं झूठी कसम के खास तौर पर? देखिए, हर झूठ यानी मुतलकन झूठ ही ईमान को ख़राब करता है। हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने जो उसकी बुराइयां बताई हैं, और बाद रिवायात से मालूम होता है कि जब आदमी झूठ बोलता है, कसम की बात नहीं, कसम खाता है झूठी तो बहुत बुरी बात है, लेकिन झूठ बोलता है तो फरिश्ता उसकी गंदगी से, उस झूठ बोलने की वजह से एक बदबू निकलती है ज़ुबान से, जिसको आम आदमी नहीं महसूस करता, लेकिन फरिश्ते उसको महसूस करते हैं। और फरिश्ते जो है बहुत दूर चले जाते हैं उस आदमी से कि इसके मुंह में सड़ांध हो रही है, बदबू उठ रही है, इसने झूठ बोला है। तो झूठी कसम तो गोया उससे उसको भी 100 गुना कर देती है। इसलिए झूठ बोलना ही बुरी बात है, झूठी कसम खाना और ज़्यादा बुरी बात है। मुआशरे में औलाद की कसम, इसकी कसम, उसकी कसम, फ़लाँ चीज़ की कसम, ढिकां चीज़ की कसम, इसके अलावा एक तो ये हल्की फुल्की कस्में हो गई, इनकी अहमियत पर आपका मशवरा चाहता हूँ, रहनुमाई चाहता हूँ शरई तौर पर। दूसरी बात यह है कि बड़ी बड़ी कस्में, ईमान की कसम, अल्लाह की कसम, हुजूर अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की कसम, इस तरह की कस्में खाना, इनकी जो मुज़िर असरात हैं मौलाना साहब, उसकी तरफ भी आपका इशारा चाहता हूँ कि किस तरफ हम जा रहे हैं। हमें इन कस्मों से गुरेज़ करना चाहिए जैसा कि आपने फरमाया। और हकीकतन बात यह है कि अगर आप मोतबर हैं, अगर आप भरोसेमंद इंसान हैं, तो आपकी ज़बान ही आपकी बात की ज़मानत है कि ये बात अगर आपने कह दी तो सच होगी और सच के अलावा कुछ नहीं होगी। और कुछ जगहों पर ऐसा आ जाता है कि लोग कसम खाने पर आमादा कर दिया करते हैं, तो इन तमाम बातों पर भी रहनुमाई आपकी चाहिए। देखिए, कुछ लोग कहते हैं मुस्तनद है मेरा फरमाया हुआ। बेशक, जी जी, यानी जो हमने कह दिया वो पत्थर की लकीर है। और ऐसे लोग होते हैं बेशक बेशक कि वो जब कुछ कह देते हैं, लोग कहते हैं ना कि जुबान से तो बेटी और बेटे पराए हो जाते हैं। बेशक जी, यानी जुबान दे दी तो दे दी, और कोई आदमी अगर अपनी जुबान दी हुई पर कायम नहीं रहता तो समाज में उसकी हैसियत बिल्कुल गिर जाती है। इसका कोई एतबार नहीं, आज कुछ कह रहा है, कल कुछ और कहने लगेगा, परसों कुछ और बोलने लगेगा, तो इसकी ज़ुबान की कोई अहमियत नहीं है। कुछ लोग तो वो होते हैं उनकी ज़ुबान ही सब कुछ है, और कुछ लोग वो होते हैं कि वो कसम भी खा के बोल रहे हैं तो वो कहते हैं इनकी कसम का भी कोई एतबार नहीं। आप देखेंगे अदालतों के सामने ऐसे लोग फिरते रहते हैं कि हलफ उठवाना है तो हम चलने के लिए तैयार हैं, यानी उनको पेशा है ये। जी जी जी, आपको किसी चीज़ की वो कह देंगे हाँ ये जायदाद इसकी है, अभी तूने देखी तक नहीं है, तू मुझे जानता तक नहीं है। और जज भी इस बात को समझते हैं, लेकिन कागज़ों का पेट भरना ज़रूरी होता है, इसलिए वो कर लेते हैं। अगर हमें इस बात का पता है कि जो आदमी हमसे कसम दिलवा रहा है जी, हमें उसके बारे में मालूम नहीं है, आपकी दयानत का तकाजा यह है कि भाई तुम तो कसम को कह रहे हो, मैं इकरार भी नहीं कर सकता कि यह चीज़ इसकी है, मुझे पता ही नहीं तुम्हारी है या नहीं, क्योंकि हम तुम्हें इतने पैसे देंगे। जी जी जी, तो पैसे की वजह से ईमान बेचोगे। आपने जो पूछा ईमान पे क्या असर पड़ता है, ईमान पे ये असर पड़ता है कि उसका ईमान कमज़ोर हो जाता है, जिस तरह गुनाहों से कमज़ोर हो जाता है, गंदगी से चीज़ें कमज़ोर हो जाती हैं। जी जी, कपड़ा जो है अगर वो गंदगी में पड़ा रहेगा कुछ दिन
گل جائے گا. صحیح فرما رہے ہیں. اسی طریقے سے ایمان بھی گندگیوں میں پڑے رہنے سے گل جاتا ہے، بے اثر ہو جاتا ہے. اللہ محفوظ رکھے ہم سب کے ایمان کو. مولانا صاحب اس میں اور ذرا سی میں ہلکے اس کی بات بتا رہا ہوں کہ بہت سارے لوگ ایک تو قسم کھاتے ہیں اور قسم میں غلط الفاظ کا استعمال کرتے ہیں. مثلا اولاد کی قسم، اولاد کی قسم نہیں، اولاد کی قسم، بیٹی کی قسم، بیٹی کی قسم نہیں. تو اس طرح جو گمراہ کرنے والی باتیں ہیں ان پر بھی آپ کا بیان. دیکھیے کبھی کبھی آدمی وہ دھوکہ دینے والی جو قسم کھا رہا ہے بھی ہو گیا ساتھ میں، وہ اس میں اس بات کو جانتا ہے. عام طور پر لوگوں کا ذہن یہ ہے قسم کے سلسلے میں ایک بالکل الگ بات ہے جو شریعت میں نہیں ہے، لیکن سماج میں یہ ہے کہ جس چیز کی ہم قسم کھاتے ہیں اگر وہ جھوٹ نکلی قسم تو وہ چیز ختم ہو جائے گی. اولاد کی قسم کھائی، سماج میں ذہن یہ ہے کہ اگر اولاد کی قسم کھا لی اس کا مطلب ہے میں اگر جھوٹ بول رہا ہوں تو میرے اولاد مر جائے گی. جی. یا بیٹے کی قسم کھائی ہے، اگر جھوٹ کی قسم کھائی ہے تو سماج میں یہ خیال یہ ہے کہ یہ بیٹے کے اوپر کچھ نہ کچھ آفت آ جائے گی. بالکل مفہوم یہی نکلتا ہے. اس لیے اس کو دھوکہ دینے کے لیے بیٹے کی قسم کے بجائے کیا کہتے ہیں؟ بیٹے کی قسم. بیٹا دستہ جو ہوتا ہے بیٹا، جی ہاں اس کو کہتے ہیں بیٹے کی قسم. سامنے والا سمجھ رہا ہے بیٹے کی قسم. بالکل. تو یہ دھوکہ، اس کے اندر دھوکہ بھی ہے اور سامنے والے کے ساتھ خیانت بھی ہے. دو چیزیں ہو گئی، یعنی دو جرم ہو جاتے ہیں. تو ان سے گریز کرنا چاہیے، ہم سبھی کو قسموں سے بچنا چاہیے. اگر قسم کھانے کی نوبت آ ہی جائے مولانا صاحب تو کس کی قسم ہمیں کھانی چاہیے؟ اگر ضرورت پڑ ہی جائے تو مجبوری آ جائے. ہاں، حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ اللہ کے علاوہ کسی کی قسم نہ کھائی جائے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کی قسموں کا جو آپ نے ذکر کیا اس میں جس نے مجھے پیدا کیا اس کی قسم کھاتا ہوں. قسم اس ذات کی جس نے مجھے نبی بنا کر بھیجا ہے. یعنی اللہ تعالیٰ ہی کی قسم ہوئی. الفاظ بدل گئے، اللہ کا لفظ نہیں آیا لیکن مراد اس سے اللہ ہی ہے. قسم اس ذات کی جس کے ہاتھ میں محمد کی جان ہے صلی اللہ علیہ وسلم، تو وہ اللہ ہی ہوا. تو اللہ کی قسم چاہے اللہ کے نام سے ہو یا کسی اور شکل سے ہو، اللہ کی قسم کھانا جائز ہے. اچھا مولانا صاحب، کئی مرتبہ کوئی نہ نبھنے والی بات ہو اس پر ہم قسم کھا بیٹھے ہیں اور وہ بات مکمل نہیں ہو پا رہی ہے، چونکہ ہم قسم کھا بیٹھے ہیں، تو اس کا ازالہ کس طرح سے ہو سکتا ہے؟ دیکھیے قسموں کا مسئلہ بہت الگ ہے. حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا ہے کہ ایسی قسم اگر کھا لی جائے، مثال کے طور پر ایک آدمی نے ماں باپ سے کسی بات پہ رنجش ہو گئی. پہلی بات تو یہ ہے کہ ماں باپ سے تلخ کلامی ہی ناجائز ہے. بالکل صحیح فرما رہے ہیں. وَخْفِضْ لَهُمَا جَنَاحَ الذُّلِّ، قرآن مجید میں فرمایا گیا ہے کہ کاندھے بھی تان کے بات نہ کرو، کاندھے جھکے ہوئے ہونے چاہیے. والدین کو محبت کی نظر سے محبت کی نظر سے دیکھو، نرم الفاظ ہوں، بے شک الفاظ بھی نرم بولے جائیں منتخب، اور تن کے نہ کھڑا ہوا جائے ان کے سامنے. اور یہ کہنا تو بہت آگے کی بات ہے کہ میں آپ سے بات نہیں کروں گا، لیکن اگر کسی آدمی نے قسم کھا لی اپنے باپ سے بات نہ کرنے کی، اپنے ماں سے بات نہ کرنے کی، یا بیوی سے یا بچوں سے بات نہ کرنے کی، یہ کہا کہ اگر آپ نے یہ نہیں کیا، قسم ہے مجھے آئندہ تمہاری شکل نہیں دیکھوں گا، ہاں، یہ تمام باتیں وہ ہیں جو نبھنے والی نہیں ہیں. جی. اور گناہ بھی ہے. جی. تو گناہ کی اگر قسم کھا لی جائے یا ایسی بات کی قسم کھا لی جائے جو چلنے والی نہیں ہے، تو اس کے لیے آدمی کو چاہیے کہ وہ قسم کو توڑے اور اس کا کفارہ ادا کرے. کفارہ کیا ہوگا مولانا صاحب، کیا دینا چاہیے؟ قرآن مجید میں اللہ تعالیٰ نے اس کے بارے میں فرمایا ہے کہ لا یؤاخذکم اللہ باللغو فی ایمانکم ولکن یؤاخذکم بما عقدتم الایمان. ایک تو کبھی کبھی ایک یمین لغو کہلاتی ہے. جی. قرآن مجید میں اور شریعت میں ایک یمین لغو، فضول کی قسم، ایمان سے ایسا یہ ہوا، ایمان سے یہ ہوا. یہ عادت تو غلط ہے لیکن یہ قسم نہیں ہے، یہ یمین لغو، فضول قسم. ایمان سے میں ابھی آیا تھا، تکیہ کلام. ہاں، ایمان سے میں نے تمہیں فون کیا تھا، تم نے اٹھایا ہی نہیں تھا. اب وہ کیا ضرورت ہے، وہ آدمی کب کہہ رہا ہے کہ نہیں آیا تھا، اس کو مس کال بتا دے گی کہ تم نے فون کیا تھا. بیکار فضول قسم کھانا بے ضرورت، لیکن اسے عادت ہے، ایمان سے ایسا ہوا تھا، ایمان سے یوں ہوا تھا. تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے ایسی باتوں پہ تو کوئی کفارہ وفارہ نہیں ہے، لیکن گریز کرنا چاہیے. لیکن جو آدمی مضبوط قسم کھاتا ہے تو اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ اس کی فکفارتہ اطعام 10 مساکین من اوسط ما تطعمون اہلیکم. پھر اس کا کفارہ یہ ہے، اگر جھوٹی قسم کھائی ہے تم نے. ایک بات اور واضح کر دوں، جھوٹی قسم کے بھی 2 مطلب ہیں، ابھی اس کے بارے میں فرق واضح کروں گا. اگر قسم کھائی اور اس کو توڑ دیا ہے، جھوٹی ہو گئی وہ، تو اس کے لیے اللہ تعالیٰ فرماتا ہے کہ تمہیں 10 آدمیوں کو کھانا کھلانا چاہیے. اور کھانا کیسا؟ آپ تو بکرے کا گوشت کھاتے ہیں، اور قسم کا کفارہ دینے کے لیے جو کسی کو کھلا رہے ہیں وہ 25 روپے کی خوراک کھلا رہے ہیں. اللہ تعالیٰ فرماتا نہیں،
یہ کفارہ نہیں ہوگا اس طرح. جو اپنے لیے پسند کرتے ہیں وہی کھلائیں, وہی مقدار کھانے کی, کھانے کا وہی معیار. اوسط ما تطعمون اہلیکم, تم اپنے گھر والوں کو جس معیار کا کھانا کھلاتے ہو اوسطاً وہ معیار کا کھانا دوسروں کو کھلاؤ. ایک تو بات یہ ہے, یہ اس قسم کی بات ہے جو ہم نے قسم کھائی اور پھر اس کو ہم پورا نہیں کر سکے یا ہم نے اس کو توڑ دیا. لیکن ایک قسم وہ ہوتی ہے کہ جو آدمی واقع شروع ہی سے جھوٹ ہے, وہ یہ کام میں نے نہیں کیا حالانکہ اس نے کیا تھا اور اس نے قسم کھا لی, یہ بہت ہی سنگین بات ہے اور اس کا کوئی کفارہ نہیں ہے. کوئی آدمی یہ نہ سمجھے کہ میں 10 آدمیوں کو کھانا کھلا دوں گا. 1 کروڑ پتی آدمی ہے, 10 آدمیوں کو کھانا کھلانا کیا 100 آدمیوں بھی کوئی مشکل نہیں ہے. لیکن اگر اس نے ایسی بات کی قسم کھائی جو واقعتاً ہوئی نہیں تھی اور اس نے کہا کہ میں نے ایسا کیا ہے, تو یہ بہت سخت جھوٹ ہے اور بہت گناہ ہے. یہ کفارہ اس کا نہیں ہے, اس کا کفارہ سوائے اس کے کچھ نہیں کہ بار بار اللہ تعالیٰ سے معافی مانگے, نماز توبہ پڑھے, استغفار کرے. یہ سخت چیز ہے اس سے زیادہ. اول تو یہ ہے کہ قسموں سے ہی ہمیں گریز کرنا چاہیے. ہم اپنی شخصیت کو اتنا معتبر بنائیں کہ ہماری بات, ہماری زبان ہی جو ہے معتبر ہو. کالر سے بات کرنے کا وقت ہو گیا. مولانا صاحب 2 کالر ہماری فون لائن پر آ چکے ہیں. عبدالرشید صاحب ہیں اور اس کے علاوہ پٹھان صاحب ہماری فون لائن پر ہیں. پہلے عبدالرشید صاحب سے ہم بات کریں گے. فرمائیے عبدالرشید صاحب, کیا جاننا چاہتے ہیں؟ عبدالرشید صاحب خیر مقدم, آپ کا سوال پوچھیں. عبدالرشید صاحب سے شاید ہماری بات نہیں ہو پائے گی. پٹھان صاحب آپ فرمائیے, کیا جاننا چاہتے ہیں؟ السلام علیکم مولانا. وعلیکم السلام. کن سے بات کر رہے ہیں ہم؟ احمد نگر مہاراشٹر سے بات کر رہے ہیں. جی فرمائیے. جو میں پہلے آپ نے مولانا سے بات کیا تھا, میرے گھر والے نے جو ان کے جو اس کی ممانی نے احمد نگر مہاراشٹر مکند نگر میں رہتی ہے, شکیلا وہ کر کے وہ شادی بیدہ جماعت ہے. میرے گھر والے کو انہوں نے میں زبردستی مولانا بولے لے کے آؤ, میں لے کے آیا اور وہ لوگ نے کیا کرا, گپ چپ میرے سے 10,000 روپے لے کے گیا. بعد میں وہ اس کو واپس گپ چپ لے کے بھاگ کے چھپا کے رکھ دیا ہے. جی. اور پولیس اسٹیشن میں کمپلیٹ کیا تو پولیس نے ابھی تک کوئی ڈیسیجن لیا نہیں. اور کیا کرنا پھر اب مولانا, میرے کو اس سے بھی راستہ بتا دو. مولانا صاحب کچھ اور پوچھنا ہے؟ آپ بات دیکھیے, آپ کی واضح طور پر پٹھان صاحب مختصر میں اپنی بات ہم تک پہنچائیے. آپ کی بات مکمل طور پر ہم تک پہنچی نہیں ہے. جو میرے گھر والی ہے نا, جی, تو میرے گھر والی نے کیا کرے, جو اس نے لے کے گئے ایسے گپ چپ اٹھا کے لے کے بھاگ گئے. کیا لے کے بھاگ گئے تو کہہ نہیں رہے. بعد میں جو ہے ان کو میں لانے گیا تو میرے کو میرے گھر والی کو چھپا کے رکھ دیا وہ لوگ نے. اٹیچی. ہاں, تو پھر میرے بول رہا ہے ڈھونڈو. میں ڈھونڈنے گیا تو میرے نہیں ہے, ادھر نہیں ہے, تم ادھر آنا نہیں, ایسی جگہ یہ کر رہے. بات نہیں پہنچ پا رہے مولانا صاحب. اٹیچی چھپا دی ہے, بیوی کو چھپا دیا. بیوی کو چھپا دیا مولانا. ہاں ٹھیک ہے, آپ کی بات ہم تک پہنچ گئی. تو میرے بول رہے اتنا پیسہ واپس دو, پہلے 10,000 روپے لیے ہے. جی شکریہ. اب ہم پٹھان صاحب سے بات کریں گے. جی فرمائیں, کیا سوال ہے آپ کا؟ بلکہ عبدالرشید صاحب ہماری فون لائن پر ہیں. جی, رشید خان بول رہے ہیں. جی فرمائیے. میری بڑی بچی جو ہے ان کے شوہر انتقال کر گئے ہیں. جی 4 سال ہوا اور 3 بچی ہے. کوئی ذریعہ نہیں ہے کمانے کا, کچھ پیسہ ہے جو کہ بینک میں ڈالی ہوئی ہے, اسی کا انٹرسٹ ملتا ہے, تو اسی سے بچوں کی پڑھائی کا خرچ چلتی ہے. کیا یہ جائز ہے؟ بہت شکریہ, آپ کا سوال ہم تک پہنچ گیا. مولانا صاحب سے تفصیلی رہنمائی حاصل کریں گے, لیکن وقت ہو گیا ہے ایک چھوٹا سا بریک لینے کا. ناظرین جلد حاضر ہوتے ہیں. آپ لگاتار دیکھتے رہیں راہ نجات. بریک کے بعد تمام ناظرین کا ایک مرتبہ پھر تہہ دل سے خیر مقدم. ناظرین آپ دیکھ رہے ہیں راہ نجات. راہ نجات میں آپ کے تمام تر سوالات کے جواب دینے کے لیے ہمارے ساتھ ہمارے اسٹوڈیو میں تشریف فرما ہے معروف عالم, مفکر اور دانشور مولانا عبداللہ طارق صاحب. ایک مرتبہ پھر مولانا صاحب کا ہم استقبال کرتے ہیں اسٹوڈیو میں. اور ناظرین آپ سے کہنا چاہتے ہیں کہ اگر آپ کو بھی کوئی سوال پوچھنا ہے, پروگرام سے آپ جڑنا چاہتے ہیں, کوئی شرعی مسئلہ جاننا چاہتے ہیں, یا پھر اسلامی زندگی سے جڑا کوئی بھی سوال آپ کے ذہن میں آتا ہے, تو فوراً ہم سے رابطہ قائم کر سکتے ہیں. ہمارے فون نمبرز آپ کے ٹی وی اسکرین پر موجود ہیں. فی الحال 2 سوال ہمارے پاس موجود ہیں مولانا صاحب. ایک تو عبدالرشید صاحب کا سوال ہے اور اہم سوال ہے, بڑی بیٹی کے شوہر کا انتقال ہو گیا ہے, 3 بیٹیاں ہیں اس وقت موجود. مکمل سوال آپ کے پاس ہے, جو بینک میں پیسہ ہے اس کے سود سے وہ ان کا خرچ چلا رہے ہیں, تو یہ صحیح ہے یا نہیں؟ دیکھیے میرے بھائی, آپ موجود ہیں, آپ بھی کچھ کر سکتے ہیں. آپ کچھ نہ کچھ چھوٹا موٹا کیجئے اور اس سے خرچ چلائیے. بینک کے انٹرسٹ کے ذریعے, اس کے سود کے ذریعے آپ اس کا خرچہ چلا رہے ہیں, یہ طریقہ ٹھیک نہیں ہے. سود کسی بھی شکل میں جائز نہیں ہے. رہا یہ بات کہ خرچہ کیسے چلے, تو خرچہ چلانے کے لیے آپ موجود ہیں, آپ کچھ کام کر سکتے ہیں. بچیاں بھی اپنی حد تک
اپنی تعلیم کو جاری رکھتے ہوئے کچھ نہ کچھ چھوٹا موٹا کام کر سکتی ہیں۔ راستہ وہ تلاش کیجئے جو جائز راستہ ہو، ناجائز کو جائز کرنے کی کوششیں ہمیں نہیں کرنی چاہیے۔ صحیح فرما رہے، لیکن ماں صاحب ایک مسئلہ یہ بھی ہو سکتا ہے کہ یہ خود اپنے آپ میں بہت زیادہ کمزور ہوں، تو ایسی صورت میں کیا ہو سکتا تو کچھ بات الگ ہے۔ انہوں نے جو بتایا ہے انہوں نے ایسی بات نہیں بتائی ہے، اس لیے ہم تو یہی سمجھیں گے کہ جب ان کی ذمہ داری اٹھا رہے ہیں، ان کے تعلیم کے لیے جانا آنا کرنا سنبھالتے ہوں گے، بینک جاتے ہوں گے، لے کے آتے ہوں گے، تو بالکل معذور آدمی تو نہیں ہے، تو کچھ نہ کچھ جتنا بھی کچھ کر سکیں یہ خود بھی کریں، اور بچیاں بھی اپنی تعلیم کے ساتھ ساتھ رہ کر، بہت سارے لوگ لڑکے لڑکیاں اپنی تعلیم جاری رکھتے ہوئے بھی کچھ نہ کچھ ٹیوشن پڑھانا کچھ کرنا چھوٹا موٹا کر لیتے ہیں، جس سے کفایت کے ساتھ اپنا خرچہ چلایا جا سکتا ہے۔ ویسے بھی کمزور بھائی بہنوں کی ایک دوسرے کو مدد کرنی چاہیے۔ بہت شکریہ مولانا صاحب، امید ہے بھائی کو اپنے سوال کا مکمل طور پر جواب مل چکا ہے۔ 2 کالر اور ہمارے ساتھ جڑ رہے ہیں، عطیہ صاحبہ ہیں، اور عطیہ صاحبہ کے علاوہ ایوب صاحب ہماری فون لائن پر ہیں۔ عطیہ صاحبہ سے پہلے بات کریں گے، فرمائیں بہن کیا سوال ہے آپ کا؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، خیر مقدم، آپ کا راہ نجات میں سوال پوچھیے۔ مولانا صاحب بتاتے اتنا سب کچھ پڑھ رہے پھر بھی بچی کا رشتہ نہیں ہو رہا ہمارے۔ جی بہت شکریہ، آپ کا سوال ہم تک پہنچ گیا ہے۔ اور مولانا صاحب جو بتاتے 93 آیا تو وہ کس میں ہے، وہ ہم ڈھونڈ ڈھونڈ کے پریشان ہیں۔ بالکل کون سے پارے میں ہے ذرا بتائے تو بہتر رہتا۔ ہاں بہت شکریہ، مولانا صاحب سے ہم بالکل مکمل جو معلومات ہے آپ تک پہنچائیں گے۔ ایوب صاحب آپ فرمائیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام۔ ایم پی ضلع چھندواڑہ پانڈونا سے بول رہا ہوں۔ بہت شکریہ آپ میرا کا۔ سوال ہے کہ جناب صبح میں جو فجر کی نماز کے پہلے جو سنت پڑھتے ہیں 2 رکعت، اس میں جسے نماز جیسے کھڑے ہو گئی ہے، اس کے نماز کے کھڑے ہونے کے بعد میں اپن سنت پڑھ سکتے ہیں یا نماز کے ساتھ ساتھ پڑھ سکتے؟ بہت شکریہ مولانا صاحب، یہیں سے اپنی بات کا آغاز کریں گے ہم۔ دیکھیے، اگر آپ نے نماز شروع کر دی تھی اور جماعت کھڑی ہو گئی تو مختصر سی 2 سنتیں پڑھی جا سکتی ہیں، لیکن حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں اذا اقیمت الصلاۃ فلا صلوا الصلاۃ الا المکتوبہ، جب جماعت فرض نماز کھڑی ہو جائے تو اس فرض نماز کے علاوہ کوئی نماز نہیں ہے۔ اس لیے جماعت اگر کھڑی ہو گئی ہے تو آپ نماز میں شامل ہو جائیے، ورنہ پہلے اگر شروع کر چکے ہیں، جو شروع کرنے والے بھی ہیں تو ایک طرف ہو کر، بالکل صف میں نہیں، ایک طرف کھڑے ہو کر یا گھر پر سنتیں پڑھ لیجئے، پھر آ کے جتنی نماز مل جائے اس میں شامل ہو جائیے۔ بہت شکریہ۔ عطیہ صاحبہ کا سوال ہم لیتے ہیں۔ مولانا صاحب، بیٹی کا رشتہ نہیں ہو پا رہا ہے۔ دیکھیے، رشتہ نہ ہونے کے اسباب بہت سارے ہوتے ہیں، کبھی کبھی یعنی اس کو ہم اگر بیان کریں گے تو بہت زیادہ وقت ہو جائے گا۔ دیکھنے کی چیز یہ ہے کہ کبھی کبھی تو ہمارے ہاں شرائط اتنی زیادہ ہوتی ہیں کہ لڑکا ایسا ہو ویسا ہو، اتنا کماتا ہو، خاندان بہت زیادہ بڑا نہ ہو، ہماری بیٹی جا کے پکانے میں ہی لگی رہے گی، باورچنی بن جائے گی، زیادہ شرطیں لگاتے ہیں تب بھی سودا ملنا مشکل ہو جاتا ہے۔ ایک تو شرطیں اپنی کم کیجئے، شکل صورت میں بہت زیادہ اعلیٰ معیار نہ سوچیے، اسی کے ساتھ ساتھ بار بار اللہ تعالیٰ سے نماز توبہ پڑھ کر دعا بھی کیجئے۔ کبھی کبھی ہماری بعض غلطیوں کی وجہ سے خدا پاک ہمارے کاموں میں بندش لگا دیتا ہے، اس لیے بار بار اللہ تعالیٰ سے معافی مانگیے۔ اور رشتوں کے لیے انہی کا سوال تھا یا دوسری بہن کا سوال تھا، ہم نے 93 نمبر کی آیت نہیں بتائی تھی، ہم نے 93 نمبر کی سورت بتائی تھی جو 30ویں پارے میں آخری پارے میں ہے، وَالضُّحَىٰ وَاللَّيْلِ اِذَا سَجَىٰ، یہ سورت ہے، 93 نمبر سورت ہے وہ۔ جی، انہی کا سوال تھا، یہ اس سوال کا حصہ تھا، اور امید ہے بہن عطیہ کو اپنے دونوں سوالات کے جواب مل چکے ہیں۔ ثنا صاحبہ پرتاپ گڑھ سے کوئی سوال پوچھنا چاہتی ہیں، فرمائیں ثنا صاحبہ، خیر مقدم آپ کا۔ ثنا صاحبہ فرمائیں، کیا جاننا چاہتی ہیں؟ ہیلو، السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، فرمائیے ثنا صاحبہ۔ صاحب سے میرے 3 سوال ہیں۔ میرا پہلا سوال یہ ہے کہ اگر کوئی ایسی بک کا نام بتا دیجئے جس میں انبیاء علیہ السلام اور حضرت فاطمہ حضور پاک کی مطلب صحابیوں کی جو مولانا صاحب واقعی وغیرہ بتاتی، ان کے بکس کے نام بتا دیجیے۔ میرا دوسرا سوال یہ ہے کہ ابھی میری شادی نہیں ہوئی ہے، تو ہم یہ سوچتے ہیں کہ اگر جب بھی میری شادی ہو تو اس پہلی رات کو مطلب کیا عبادت کرنا چاہیے، کیونکہ مجھے نہیں پتا ہے کہ اگلے انسان کا وہ کیا سوچتا ہے اس بارے میں، تو اس شریعت میں اس کا کیا حکم ہے، اس کے بارے میں بتا دیں کیا عبادت کرنی چاہیے۔ اور میرا تیسرا سوال یہ جو بہت ہی امپورٹنٹ ہے، پلیز اس کا جواب دے دیجیے گا۔ میرے بھائی جو ہے ایک لڑکی کو پسند کرتے ہیں، تو انہوں نے استخارہ کیا، دونوں لوگوں نے۔ سوال تو بھائی نے جو ہے خواب دیکھا کہ اس لڑکی کو جو ہے ایک آدمی اٹھا کے لے گیا، تو اس نے اس کے ساتھ غلط کام کیا اور اسے بھائی نے جو اس کو چاقو مار دیا۔ تو اس خواب سے پہلے انہوں نے ایک خواب دیکھا تھا کہ ان کی اس لڑکی سے شادی ہو رہی ہے اور دولہا بنے ہوئے ہیں، اور
मेरी बहन रहती है बॉम्बे में, तो मम्मी से कह रहे हैं कि उसको बुला लीजिए फिर हम शादी करेंगे। और उस लड़की ने भी इस्तिखारा किया था, उन्होंने ख्वाब में देखा कि एक हरा हरा पपीते का पेड़ है जिसमें फल लगे हुए हैं, और वो फल में हरे हरे कांटे हैं लेकिन वो नुकीले नहीं है, और 1 लीटर दूध है डिब्बे में, उस डिब्बे के ऊपर थोड़ी थोड़ी सी कालिक है। बस मेरी यही सवाल है। मौलाना साहब, ये ख्वाब आप अब जहन नशी रखिए चूँकि लंबा ख्वाब है और उस पर हम बात करते हैं, लेकिन उससे पहले एक कॉलर और हमारे साथ जुड़ रहे हैं, उनसे हम बात करिए। जी फरमाएं अब्दुल हसन साहब, क्या सवाल है आपका? जी मेरा सवाल ये है कि बीवी से मेरा टेंशन रहता है, हर वक्त कोई भी सही बात हो तो उसको बहस करती है बहुत कुछ, इसी वजह से टेंशन रहता है। उनके पता नहीं क्या दिमाग में रहती है, हर बात को उल्टा समझती है। इस वक्त आप दोनों प्रोग्राम देख रहे हैं? जी नहीं, दोनों नहीं देख रहे हैं प्रोग्राम, जो है बीवी बाहर आएंगी। अगर आसपास हों तो उनको भी बुला लीजिए ताकि मौलाना साहब की जो रहनुमाई है वो आप तक पहुंचे। बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। मौलाना साहब, जब तक वो अपनी अहलिया को बुलाते हैं हम बातचीत का सिलसिला शुरू करते हैं। सना साहिबा के 2 सवाल हैं, माशाल्लाह से बहुत अच्छे सवाल हैं, और इस तरह के सवाल पूछने की जसारत करनी चाहिए, हिम्मत करनी चाहिए। शादी नहीं हुई है माशाल्लाह से, और शादी की उम्मीद है, मेरे ख्याल से करीब शादी होने वाली है। उसके ताल्लुक़ से उन्होंने पूछना चाहा है कि शादी की जो शब वस्ल है उसमें क्या इबादत करनी चाहिए और क्या इबादत करनी चाहिए? देखिए, पहली चीज़ तो यह है कि हम इस नई ज़िंदगी में अल्लाह ताला को ज़रूर याद रखें। जब हम अपने कामों के आगाज़ में अल्लाह को याद करते हैं, जब हम बिस्मिल्लाह कहते हैं, तो हर मामले में बिस्मिल्लाह का पैगाम यह है कि अल्लाह के नाम से शुरू जो भी काम हम कर रहे हैं, तो वो एक नई ज़िंदगी का आगाज़ होता है। उस वक्त में एक तरीक़ा जो बताया गया है वो ये है कि 2 रकात नमाज पढ़नी चाहिए, और उसमें अल्लाह ताला से अपनी जिम्मेदारियों को सही तौर पर अंजाम देने की, मर्द की भी कुछ जिम्मेदारियां हैं, औरत की भी कुछ जिम्मेदारियां हैं इस नई ज़िंदगी के ताल्लुक़ से। तो उसके लिए दुआ करें कि परवरदिगार ये हमारा साथ मुबारक हो और हमारी इस ज़िंदगी में जो जिम्मेदारियां जिसकी भी हैं उसको सही तौर पर अंजाम दे सकें। इस तरह से हम जो शुरू करते हैं तो अल्लाह ताला इस बात से खुश होता है कि अपने हर अमल से पहले ये मुझे याद करते हैं, तो अल्लाह के नाम से आगाज़ होता है तो बहुत अच्छा होता है। बड़ी अहम बात है मौलाना साहब, मुख्तसर में उसका जवाब चाहता हूँ। औलाद की नीयत लेकर के जब शौहर और बीवी मिलते हैं तो क्या उस वक्त में क्या पढ़ना चाहिए? उस वक्त में भी 2 दुआएं हैं जी। एक तो जिस आदमी को कुछ ना आता हो वो तो बिस्मिल्लाह पढ़ ले, उतना ही काफ़ी है, और अगर याद है उसको तो उस मौके के लिए भी एक दुआ है, वो मैं किसी वक्त इंशाअल्लाह ताला। इनका पहला सवाल मौलाना साहब किसी किताबों के नाम के हवाले से है, किताबों के नाम जानने चाहे हैं। ये अच्छी बात है इनकी। देखिए, सहाबा और ताबईन के हालात पर दारुल मुसन्निफीन आजमगढ़ से जी ये पता नोट कर लीजिए, कई किताबें छपी हैं जो अब्बासिया, बनु उमैया और खुलफाए राशिदीन, खिलाफत राशिदा, साहब इकराम, सहाबियात, ये कई जिल्दें हैं इसकी और बहुत अच्छी है और मुस्तनद किताबें हैं, इनका मुताला कीजिए। और एक और क्या चीज़, ख्वाब का भी मौलाना साहब मैं चाहता हूँ क्योंकि ख्वाब लंबा था और उसमें हम चाहते हैं कि हालांकि प्रोग्राम के आखिरी हिस्से में हम आपकी रहनुमाई तलब करते हैं, लेकिन हम चाहते हैं कि यहीं पर ख्वाब से पहले इसी सवाल का एक हिस्सा ये है कि इन्होंने अंबिया इकराम के हालात पर भी किताब पूछी। जी हाँ, जी हाँ। तो एक किताब है क़ससुल अंबिया के नाम से जो किताब है वो ज़्यादा मोतबर नहीं मानी जाती है, लेकिन क़ससुल कुरान के नाम से एक किताब है 4 जिल्दों में, वो किताब आप हासिल कर लें इंशाअल्लाह। वो मुस्तनद किताब है, तहकीक से सारी चीज़ें लिखी गई हैं, 4 जिल्दों में है, वो अच्छी किताब है, वो पढ़िए। ख्वाब का जहाँ तक ताल्लुक़ है, ख्वाब से पहले अब 2 कॉलर हमारे पास आ गए हैं, पहले उनके सवाल भी हम जमा कर लेते हैं। शहनाज साहिबा नजीबाबाद से कुछ जानना चाहती हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, खैर मक़दम आपका। जी, मेरा सवाल सबसे पहले एक ये है कि जी आपसे बोलती हैं, सभी नंबर आते हैं कि हमारी लड़की की शादी नहीं हुई, हमारे लड़के की शादी नहीं हुई है। जी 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 जी, तो आपसे मैं ये कह रही हूँ कि वो अपना नंबर बोल दे, बस खाली एक नंबर बोल दिया करें, हम नंबर नोट कर लेंगे, किसी की लड़की की शादी हो, लड़के की हो, वो उससे ताल्लुक कर लेंगे। आपसे इतनी बात नहीं होती, नहीं नंबर लगता। अच्छी बात आपने कही है, ये गौर ख़ौस करने की बात है, इस पर भी गौर ख़ौस किया जाएगा। मौलाना साहब इस पर जी जी कुछ इसके अलावा जानना चाहती हैं शहनाज साहिबा? जी, ये जानना चाहती हूँ कि मेरे बेटे का भी वो नहीं लगा, उसने जब ITI की थी तो उसने बोला था मैं जमात में जाऊंगा, वो खाली 40 दिन की बोला था और हो गया 3 दिन की जमात में, तो वो 40 दिन की जाए या घर पे कोई अपना ऐसा कर ले। मौलाना साहब सवाल आप तक पहुँच गया है, बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। कॉलर और हैं फातिमा साहिबा, उनका सवाल भी हम शामिल कर लेते हैं। फरमाए बहन फातिमा। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम, फरमाइए। हम फातिमा बोल रहे हैं। जी जी जी, फरमाइए। कसम के बारे में पूछना है
हमारी जैन फैमिली है जी। हमारे देवर है जो, तो देवर का बच्चे जैसे गलत लाइन से है, हम लोग बाहर गए थे तो ऐसा कुछ सबूत मिला था घर में, तो हमने बोले उनको कि ऐसा ऐसा है, वो किसी को लाए थे घर में, तो हमने बोले उनको कि ऐसा ऐसा हुआ, तो हमने इसी किताबें रख दी जुज़दान के अंदर, इसके अंदर लपेट के उनको बोले इसको हाथ रख कर कसम खाओ, हमारे देवरानी बोले ऐसा, तो बोले उन्होंने बोले कि ठीक है, यानी झूठी कसम खा ली उन्होंने। लेकिन जुज़दान के अंदर किताबें कुछ इधर उधर की रख दी थी आपने? हाँ, इधर उधर की रख दी थी। बहुत शुक्रिया आपका, आपकी बात का मफहूम हम तक पहुंच गया है। बहुत शुक्रिया कॉल करने के लिए। नाज़रीन, एक और छोटा सा ब्रेक यहाँ पर हम लेते हैं, जल्द लौट करके आते हैं। आप कहीं ना जाएं, लगातार देखते रहें राही नजात। ब्रेक के बाद तमाम नाज़रीन का हम तहे दिल से इस्तकबाल करते हैं। नाज़रीन, आप देख रहे हैं राह नजात। राह नजात में आपके तमाम तर सवालात के जवाब दे रहे हैं मारूफ आलिम मौलाना अब्दुल्ला तारिक साहब। नाज़रीन, अगर आप भी प्रोग्राम से जुड़ना चाहते हैं तो फ़ौरन हमें फ़ोन कीजिए। हमारे फ़ोन नंबर्स लगातार आपके टीवी स्क्रीन पर मिल रहे हैं, और जब तक आपकी फ़ोन कॉल्स हम तक पहुँचती हैं, आपके सवालात हम तक पहुँचते हैं, बातों का सिलसिला एक मरतबा फिर मौलाना साहब से जोड़ते हैं। और मौलाना साहब, प्रोग्राम के आगाज़ में पठान साहब का एक सवाल हमारे पास बाकी है, वहाँ से आगाज़ करते हैं। वो कहते हैं बीवी को छिपा दिया है, उनके सामान को छिपा दिया है, सवाल आपके पास है और रहनुमाई आपसे तलब करते हैं। देखिए, ये आपने कुछ हालात बयान किए हैं, मसला है, परेशानी है। जी जी जी। इसमें हम आपकी क्या मदद कर सकते हैं? हम यही कह सकते हैं कि शादी जो होती है वो इत्तेफाक से कहीं से आके दो मियाँ बीवी नहीं जुड़ जाते। हर एक का एक ख़ानदान भी होता है, एक हल्का होता है, दोस्त अहबाब होते हैं। कुरान मजीद में इसीलिए कहा गया है कि जब कभी इस तरह के मामलात हों, फबासू हकमम मिन अहलिही व हकमम मिन अहलिहा, कुछ लोग इधर के जाएं, कुछ उधर के जाएं और वो मिलें। मामला सिर्फ ये नहीं कि बीवी को छुपा दिया, छुपाने की नौबत क्यों आ रही है? मामलात, मैं न किसी एक तरफ की बात नहीं कहूँगा, मैं जानता हूँ कि औरत के अंदर भी कुछ कमज़ोरियाँ हो सकती हैं, मर्द के अंदर भी कुछ कमज़ोरियाँ हो सकती हैं। आप अपनी खामियों को दूर करने की कोशिश कीजिए। ऐसी नौबत क्यों आ रही है कि औरत को क्या ज़रूरत नहीं शौहर की? बिल्कुल है, उसे भी ज़रूरत है, उसे अपना घर चाहिए, उस तरह आवाज़ को घर रखने की ज़रूरत है उसे। बेशक। तो वो आपसे जो छुप रही है, तो कुछ ना कुछ असबाब ऐसे हो सकते हैं जिसकी वजह से आप काबिल कबूल ना हो, और कुछ बातें उस औरत की भी हो सकती हैं। इसलिए दोनों को हम ये मशवरा देते हैं कि अपने अपने मिजाजों में थोड़ी सी तब्दीली लाने की कोशिश कीजिए, नरमी लाएं मिजाज में। नरमी लाइए, एक दूसरे को समझने की कोशिश कीजिए, दूसरे को क्यों हमसे परेशानी है, वो ये समझे कि इनमें मेरी वजह से क्या परेशानी है, इनको वो परेशानी दूर कीजिए, और अल्लाह ताला से 2 रकात नमाज हाजत पढ़कर और दरख्वास्त कीजिए, परवरदिगार हमारे घर के अंदर सुकून दे, हम दोनों मियाँ बीवी में अपनायत पैदा फरमा। बिल्कुल, लचक पैदा हो जाती है तो रिश्ते मजबूत हो जाते हैं। मौलाना साहब, शहनाज साहिबा का नजीबाबाद से हमारे पास सवाल है, रिश्तों के ताल्लुक़ से ही है। अक्सर व बेशतर हमारे पास बेटियों के रिश्तों के ताल्लुक़ से आते हैं कि परेशानी है, रिश्ते नहीं हो पा रहे हैं, उसमें आपकी रहनुमाई तलब की जाती है। यहाँ पर ये बेटे के रिश्ते के लिए थोड़ा सा फ़िक्रमंद है, और उसके लिए एक मशवरा भी इन्होंने दिया। देखिए, उस मशवरे की बात यह है कि ऐसा नहीं है कि आपको नंबर मिल जाए तो आप उनको कोई रिश्ता दिला देंगी, वो भी तो अपनी आंखों से देखेंगे ना। बिल्कुल, आपने अपना रिश्ता पेश किया या किसी का रिश्ता बताया, उनकी समझ में नहीं आया, बात 1 मिनट में ख़त्म हो जाएगी। जी जी जी। इसलिए हर लड़का वाले और हर लड़की वाले अपने हिसाब से तलाश करते हैं, अपनी पसंद नापसंद हर एक की अलग होती है। एक आदमी तो एक के बेटे के बाप तो ये चाहते हैं कि कमाने वाली लड़की चाहिए, दूसरा कहा कि नहीं, बिल्कुल नहीं, हमें घरेलू लड़की चाहिए। हर एक की पसंद अलग होती है। आप उसकी माकूलियत पे बहस करेंगे, कौन सी बात ज़्यादा माकूल है, कौन सी गैर माकूल है, ये मामला नहीं है। हर आदमी को अपने बारे में सोचने का हक हासिल है, इसलिए ये तजवीज़ काबिल अमल भी नहीं है। हर आदमी ढूंढ रहा है। आप ज़्यादा से ज़्यादा यही तो कर सकते हैं कि उनको मशवरा दे दें कि फला जगह है, वो उन्होंने देखा, वो पसंद नहीं आया, बात ख़त्म हो गई। इसलिए ये कोई ख़ास बात हमारे हिसाब से चलने वाली नहीं है। अच्छा, रिश्ते आसमानों में तय हुआ करते हैं, तो मौलाना साहब रिश्ते मिल जाया करते हैं। पहले तो मेरी बात की सदाकत को आप मजबूती दें, ये बात सही है? देखिए, रिश्तों की बात नहीं, हर चीज़ पहले अल्लाह ताला के यहाँ तय होती है, उसके बाद ही दुनिया में उसका ज़ुहूर होता है। बहुत शुक्रिया। उम्मीद है बहन शहनाज को अपने सवाल का जवाब मिल चुका है। मौलाना साहब, फातिमा साहिबा का सवाल हम लेते हैं। महाराष्ट्र से उन्होंने फ़ोन किया था हमें। उनके सवाल में 2 चीज़ें नज़र आई हैं। एक तो ये है कि उन्होंने जुज़दान में किताबें दूसरी रखी थी, नीयत दूसरी की थी कि ये इस किताब को उसको जुज़दान में बंद कर दिया और उस बच्चे के सामने पेश किया, उसने कसम भी झूठी खाई। तो यहाँ पर 2 चीज़ें गलत हो गई हैं, एक तो किताबें गलत हैं और एक उसकी कसम झूठी है। ये पूरा सिलसिला ही झूठ का परिंदा है। जी जी जी। इसलिए कि इनकी नीयत भी ठीक नहीं थी, उनकी नीयत भी ठीक नहीं है,
دونوں کو چاہیے کہ وہ اللہ تعالیٰ سے توبہ کریں، استغفار کریں اور اپنے رویے کو ٹھیک کرنے کی کوشش کریں۔ بہت شکریہ، امید ہے فاطمہ صاحبہ کو بھی اپنے سوال کا جواب مل گیا ہے۔ مولانا صاحب، ثنا صاحبہ کا خواب ہمارے پاس باقی ہے اور اس پر ہم بات کریں گے، لیکن اس سے پہلے 2 کالر ہمارے ساتھ جڑ رہی ہیں، ان سے ہم بات کرتے ہیں۔ حمیدہ صاحبہ اور ہارون صاحب ہماری فون لائن پر ہیں۔ پہلے حمیدہ صاحبہ آپ بتائیں۔ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام، بہت استقبال آپ کا، خیر مقدم۔ سر وہ ہمارے پڑوسی بہت ہمارے ساتھ برتاؤ ان کا اچھا نہیں ہے، سیکنڈلی وہ ماشاءاللہ صاحب حیثیت ہے، بہت زیادہ پیسہ ہے لوگوں کا، پیسے کا بہت زیادہ روپ دکھاتے کہ ایسا کا، اور وہ لوگ کی جو گھر ہے نا وہ گھر بیچنا چاہ رہے، اور ان کی جو دیواریں ہیں نا گھر کی وہ گر رہی ہے میرے چھت پر، اور چھت پر گری تھی تو چھت ٹوٹ گیا۔ تو لاسٹ ٹائم آئے تھے تو میں نے بولا تھا بھائی یہ بنا دینا، تو بولے ہاں بنائیں گے، پر کوئی نہیں، کوئی رسپانس نہیں۔ تو میں نے کیسا بھی کر کے میرے گھر میں جو پانی آتا ہے اس کا انتظام کرا دی، پھر آئے لوگوں نے پولیس لے کر آئے اور مجھے ہیرس کیا، میرے پر چوری کا الزام لگایا۔ تو اللہ کا فضل ہے پولیس سمجھ گئی کہ یہ اس سے لوگ نہیں ہے، لیکن شرعی طور پر کیا مسئلہ بنتا ہے مولانا صاحب سے اس کی رہنمائی طلب کریں گے۔ اور سیکنڈلی سر آئی ایم ناٹ ریگولر ان پریئنگ مائی نماز، بس میرے کو اللہ کی توفیق دے کہ میں ریگولر نماز پڑھوں، اور بہت سستی آتی نماز پڑھنے میں، اذان سننے کے بعد بھی میں بہت ہی خراب میرا وہ ہوتا ہے، میں کیا کروں۔ اللہ بہتر کرے گا انشاءاللہ، آپ نیت کریں، عزم کریں، انشاءاللہ بہتر ہوگا۔ مولانا صاحب سے تفصیلی رہنمائی ہم طلب کریں گے۔ ہارون صاحب آپ بتائیں کیا سوال ہے آپ کا؟ ہارون صاحب ہماری فون لائن پر ہوں تو فرمائیں۔ ہارون صاحب ہماری فون لائن پر غالباً نہیں ہے مولانا صاحب، لیکن باتوں کا سلسلہ جوڑتے ہیں ہم ثنا صاحبہ کے خواب کے ساتھ۔ وہ جو بھائی نے بھی اور ان کے منگیتر نے بھی جو جی دیکھیے دونوں کے خوابوں سے یہ معلوم ہو رہا ہے کہ رشتہ ٹھیک بھی ہے لیکن ان میں کچھ دشواریاں بھی پیدا ہو سکتی ہیں۔ تو آپ لوگ اگر آپ کے لوگوں کے خاندان دونوں کے تیار ہوں تو رشتہ کیا جا سکتا ہے، لیکن اسی کے ساتھ ساتھ اس بچی کو بھی اس بچے کو بھی بار بار نماز پناہ پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے دعا کرنی چاہیے کہ پروردگار یہ رشتہ ہمارے لیے باعث خیر ہو، اور جو کچھ خرابیاں اس میں نظر آ رہی ہیں ان کو اپنے کرم سے دور فرما دے اور کچھ صدقہ کر دیں دونوں فریق، انشاءاللہ بہتر ہوگا۔ اللہ بہتر کرے۔ امید ہے بہن ثنا کو اپنے تینوں سوالات کے جواب مل چکے ہیں۔ مولانا صاحب، عبدالحسن صاحب کا بدایوں سے ہمارے پاس سوال موجود ہے، اور ماشاءاللہ سے انشاءاللہ تعالیٰ دونوں دیکھ رہے ہوں گے اس وقت پروگرام۔ دونوں میں اتفاق نہیں ہے، محبت کی کمی ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ بیوی غصہ کرتی ہیں اور ہم کہتے ہیں کہ دونوں طرف سے غصہ غصی ہوتی ہوگی۔ دیکھیے اگر آپ نے عبدالحسن ہی نام بتایا تھا، جی عبدالحسن صاحب، تو عبدالحسن نام صحیح نہیں ہے، ابوالحسن ہونا چاہیے، عبدال کے بجائے ابول کر دیجئے۔ اور جہاں تک آپس کے ٹکراؤ کی بات ہے، ابھی ہم تھوڑی دیر پہلے یہ بات کہہ رہے تھے کہ دونوں آدمیوں کو یہ سوچنا چاہیے کہ میرا دوسرا فریق جو ہے مجھ سے کیا توقع رکھتا ہے، میں اس کے مطابق پورا اترنے کی کوشش کروں۔ اگر ہم ایک دوسرے کی رعایت کرنا سیکھ جائیں گے تو ایسی محبت پیدا ہو جائے گی کہ چھوڑا ہی نہیں چھوڑا سکے گا کوئی۔ بالکل صحیح فرما رہے ہیں۔ اس لیے ایک دوسرے کی رعایت کرنا سیکھے، اور دونوں آدمی آپ فجر کی نماز کے بعد اور عشاء کی نماز کے بعد جیسے نماز میں بیٹھے اسی طرح سے بیٹھے بیٹھے یا ودودو یا ودودو 151 مرتبہ پڑھا کیجئے۔ انشاءاللہ تعالیٰ دونوں باتوں پہ اگر اپنے عمل کر لیا، یہ پڑھنا بھی جاری کر دیا اور ایک دوسرے کی رعایت کی کوشش بھی کی، تو محبت پیدا ہو جائے گی انشاءاللہ۔ انشاءاللہ تعالیٰ۔ مولانا صاحب 2 کالر ہمارے ساتھ جڑ رہے ہیں، بھوپال سے تبسم صاحبہ ہیں اور اصغری عابدہ صاحبہ ہیں۔ اصغری عابدہ صاحبہ آپ فرمائیں کیا جاننا چاہتی ہیں؟ اصغری عابدہ صاحبہ اگر ہماری فون لائن پر موجود ہیں تو فرمائیں کیا جاننا چاہتی ہیں؟ السلام علیکم۔ وعلیکم السلام ورحمۃ اللہ وبرکاتہ، فرمائیے۔ جی آپ پہلی بات تو یہ ہے کہ میں نے ایک مکان بنائی، مکان اللہ کے فضل کرم سے خوشی گھر بنا چکی ہے، اور جب شروع کیے تب سے ہرارا سانپ اس گھر سے برابر رہتا، سانپ نکلتا ہی نہیں، پھر باہر کر دیتے پھر اندر آ جاتا ہے۔ جی ٹھیک ہے، آپ کا سوال ہم تک پہنچ گیا ہے۔ مولانا صاحب سے ہم بالکل رہنمائی اس سلسلے میں لیں گے۔ تبسم صاحبہ بھوپال سے ہماری فون لائن پر اس وقت ہیں، ان کا سوال بھی جانتے ہیں۔ فرمائیں تبسم صاحبہ۔ تبسم صاحبہ سوال پوچھیے، اپنے ٹی وی سیٹ کی آواز بند کر دیجیے اور سوال پوچھیے۔ جی فرمائیے۔ وہ ہمارے بھائی کے کسی ہندو لڑکی سے مطلب چکر چل رہا ہے، تو مطلب اس بارے میں کیا کر سکتے ہیں؟ بھائی کا دوسرا سوال یہ ہے کہ مطلب رشتے کے لیے سورہ ممتحنات پڑھ سکتے ہیں؟ مولانا صاحب دوسرا سوال اب تک پہنچ گیا ہے۔
बहुत शुक्रिया। और बातचीत का आगाज़ हम यहीं से करते हैं। जी मौलाना साहब, तबस्सुम साहिबा के सवाल के साथ ही हम आगाज़ करते हैं अपनी बातचीत आखिरी जो सवाल था। जी जी जी। देखिए, सूरह मुमतहना पढ़ी जा सकती है, लेकिन जो अपने भाई के बारे में जिक्र किया वो रिश्ता शरअन मोतबर नहीं है। उसके लिए आपको चाहिए कि उनको समझाएं भी, और सूरह माइदा जो 5 नंबर की सूरत है उसकी आयत नंबर 100 वो पढ़ा कीजिए। कुल ला यस्तविल खबीस व तय्यिब वलौ आजबका कसरतुल खबीस। ये दूसरा खबीस जहाँ छोटा सा जीम का निशान बना हुआ है, आयत बनी हुई है, वहाँ तक पढ़िए। अल्लाह ताला से दुआ कीजिए कि परवरदिगार ये रिश्ता यहाँ से हटाकर जहाँ मुनासिब हो वहाँ तय करा दे। अल्लाह बेहतर करे। मौलाना साहब, असगरी साहिबा के सवाल की तरफ आते हैं। मकान बनाया है, उसमें एक सांप है और वो सांप निकल जाता है, वापस आ जाता है, जाता नहीं। देखिए, ये एक अजीब मामला है, इसकी तफसीलात यहाँ नहीं बयान की जा सकती। मुख्तसरन ये समझ लीजिए कि कभी कभी एक दूसरी मखलूक होती है जो मुख्तलिफ जानवरों की शक्ल में घरों में रहती है जी। अगर बार बार हटाने के बावजूद भी वो नहीं जा रहा है तो उससे एक वक्त ये कह दीजिए कि आप हमारे सामने ना आया करें, घर में रहें तो हमें कोई एतराज़ नहीं और कोई तकलीफ़ हमें नहीं पहुंचनी चाहिए, ये कह दीजिए। इसके बाद उम्मीद है कि वो वाज़ेह नहीं रहेंगे, सामने नहीं रहेंगे, वो किसी और शक्ल में रहेंगे। बहुत शुक्रिया मौलाना साहब। 2 कॉलर हमारे साथ जुड़ रही हैं। साबरा साहिबा हैं दिल्ली से, और इसके अलावा शबनम साहिबा भी हमारी फ़ोन लाइन पर मौजूद हैं। साबरा साहिबा, आप फरमाएँ। जी अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मौलाना साहब। वालेकुम अस्सलाम बहन, फरमाएँ। जी भाई, मेरा सवाल ये है कि जैसे मौलाना साहब कहते हैं कि हफ्ते में 3 दिन सूरह बकरा पढ़ना चाहिए, और जैसे कोई 40 दिन लगातार पढ़वाते हैं, तो उससे क्या होता है, हफ्ते में 3 दिन पढ़ने से या 40 दिन पढ़वाने से? बिल्कुल आपका सवाल और मेरा है कि मेरा गांव में घर है, तो वहाँ पे लोग कहते हैं तुम्हारे घर में जैसे भूत शैतान जिन जिन्नात ऐसे रहते हैं जी, तो जैसे जिन जिन्नात खबीस वगैरह रहते हैं बताते हैं, तो हम लोग जाते हैं 2-3 महीने में, तो हमें ऐसे कोई परेशानी, वहाँ पे नमाज भी पढ़ते हैं, तिलावत भी करते हैं, सब कुछ पढ़ते रहते हैं, तो हमें कुछ वैसे कुछ परेशानी नहीं। लेकिन लोग कहते हैं अब अभी भी हमारा घर 5-5.5 महीने से बंद है, तो जैसे कुछ कहते हैं सब ना, तो हमें ना थोड़ा खौफ डर। बिल्कुल आपकी बात हम तक पहुँच गई है। शबनम साहिबा, आप फरमाएं। जी, हम बहराइच से बोल रहे हैं। जी जी, माशाल्लाह। जी, अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम अस्सलाम। मौलाना साहब की तकरीर हमको बहुत पसंद है, माशाल्लाह। हमको बहुत अच्छा लगता है जिस वक्त हम तकरीर करते हैं, माशाल्लाह, तो उनकी वजह से हमको बहुत खुशी होती है। हम रोजाना आपका प्रोग्राम देखते हैं टाइम से बैठ के। पाबंदी से देखा कीजिए। सवाल क्या पूछना चाहती हैं ये भी जल्दी से बता दीजिए। ग़ालिबन राब्ता हमारा मुनक़ता हो गया है। तारीफ़ की है एक छोटा सा ब्रेक, नाज़रीन जल्द लौट करके आते हैं। आप लगातार देखते रहें राह नजात। ब्रेक के बाद तमाम नाजरीन का एक मरतबा फिर हम तहे दिल से खैर मक़दम करते हैं। नाजरीन, आप देख रहे हैं राह नजात। राह नजात में आपके सवालात के जवाब दे रहे हैं मौलाना अब्दुल्ला तारिक साहब। नाज़रीन, आप भी फ़ोन कर सकते हैं, अपने सवाल के जवाब आप मौलाना साहब से हासिल कर सकते हैं। किसी ख्वाब के ताल्लुक़ से कोई रहनुमाई चाहते हैं तो फ़ौरन आप हमें फ़ोन कीजिए। प्रोग्राम का ये हिस्सा जो है ख्वाब की तौर पर ख्वाब की के लिए मुख्तस किया गया है, जिसमें आप ख्वाब की ताबीर जानते हैं। लेकिन मौलाना साहब, कई सारे सवालात मेरे पास पहले से जमा है, मैं चाहता हूं कि उन पर भी आपकी रहनुमाई हो। लेकिन उससे पहले मैं शबनम साहिबा का शुक्रिया अदा करना चाहता हूं कि वो पाबंदी के साथ प्रोग्राम देखती हैं। बहुत अच्छी बात है, पाबंदी के साथ देखेंगे इंशाअल्लाह ताला। यहाँ से कोशिश यही होती है कि अच्छी अच्छी बातें हम तक पहुँचें, हमारे घर वालों तक पहुँचें। बहुत बहुत शुक्रिया देखने के लिए। मौलाना साहब, एक सवाल हमारे पास बहन साबरा का है। 2 सवाल हैं। पहले तो मैं नमाज की पाबंदी के ताल्लुक़ से पूछना चाहता हूँ। दिल में तो है नमाज़ पढ़ने का जज्बा, लेकिन पाबंदी नहीं हो पाती। देखिए, ये बात अब से पहले भी हम कह चुके हैं कि सुस्ती का इलाज चुस्ती। इसका कोई इलाज नहीं है सिवाय इसके कि आप हिम्मत बांधें, अपने आप को मजबूत करें, तो सारे काम आसान हो जाते हैं। फिर भी अल्लाह ताला से भी इस बात के लिए मदद मांगिए कि परवरदिगार मेरी सुस्ती काहिली दूर फरमा कर मुझे अपनी इबादत के लिए मुस्तैद रहने की तौफीक अता फरमा, तो अल्लाह ताला की तरफ से कुछ खुसूसी मदद भी इंशाअल्लाह होगी। इंशाअल्लाह ताला। अज़्म कामिल हो तो मंजिल के निशान मिलते हैं, कहा भी जाता है। मौलाना साहब, इनका दूसरा सवाल ये है कि गाँव में इनका घर है और उसमें आबादी, वो सवाल मुकम्मल आपके पास है। जी देखिए, ये बात जो मशहूर है, ज़रूरी नहीं है कि खाली पड़ा हुआ है और फिर दूसरे 1-2 महीने के लिए खाली पड़े रहने से ऐसी कोई बात नहीं है। जी जी। फिर सबसे अहम बात यह है कि आप जब वहाँ जाती हैं,
बिस्मिल्लाह करके किवाड़ खोलिए, बिस्मिल्लाह करके दाखिल होइए उसमें, और नमाज का वक्त है तो नमाज पढ़िए। तो उसमें शयातीन या इस तरह की दूसरी चीज़ें जो हैं हर जगह नहीं आती और हमेशा नहीं आती, और ज़्यादा लंबे वक्त तक छोड़े रखते हैं जब आती हैं। फिर दूसरे ये कि जब आप वहाँ जाके अल्लाह का नाम लेती हैं तो शयातीन वहाँ से अपने आप भाग जाते हैं। दूसरी मखलूक अगर वहाँ पर है तो वो भी नमाज वगैरह पढ़ने से वो हट जाते हैं। दूसरी मखलूक में भी कई किस्म के लोग होते हैं। आप अल्लाह का नाम लीजिए, आपके लिए कोई ख़तरा नहीं है इंशाअल्लाह ताला। उम्मीद है बहन साबरा को अपने दोनों सवालात के जवाब मिल चुके हैं। मौलाना साहब, ज़ुबैर साहब का इस बीच मेरे पास एक सवाल आया है, और ज़ुबैर साहब अपनी बेटी का नाम इंजील रखना चाहते हैं, क्या रखा जा सकता है? इंजील जो है असल में एक आसमानी किताब का नाम है। जी। आप अगर वो रखना चाहते हैं तो कोई हर्ज नहीं है, लेकिन ऐसा नाम हमने कहीं तारीख में किसी लड़की या लड़के का देखा नहीं है, रखने में कोई ख़राबी भी नहीं है। बहुत शुक्रिया। उम्मीद है ज़ुबैर साहब को भी अपने सवाल का जवाब मिल चुका है। हमीदा साहिबा के सवाल हैं, लेकिन उससे पहले मैं एक सवाल जमा कर लूँ। एक कॉलर हमारी फ़ोन लाइन पर है। नसीम साहब फरमाएं, क्या सवाल है? वालेकुम अस्सलाम, खैर मक़दम आपका नसीम साहब। जी, मेरा सवाल ये है कि मेरी अम्मी जो है मेरे पास रहती थी जी, तो मेरे भैया के पास चली गई थी वो, फिर उनकी हो गई तबीयत खराब जी, तो मेरे पास उनके कुछ पैसे रखे थे अम्मी के, तो जी अम्मी के जी, तो उसमें जो है फिर ऐसा हुआ कि वो गफलत में आ गई, कुछ मतलब उनके जो है ना दिमागी दोस्त है, कुछ परेशानी हो गई थी जी। तो उसमें फिर उनका ये हुआ कि मैंने जो है वो पैसे ले जाके उनकी बीमारी में खर्च करवा दिए बिना बताए उनके। किसने खर्च किए? खुद इन्होंने। आपने खर्च किए? 2 रुपए रखे हुए थे उनके, तो मैंने उनकी बीमारी में ही लगा दिए, तो मैंने अपने पास से भी दिए थे वो जी। हाँ, आपकी आवाज़ तो बहुत हल्की हो गई, लेकिन एक जुमला हमारे पास मौलाना साहब पहुंचा कि इन्होंने उनकी बीमारी में भी वो पैसे लगाए हैं, वो अपने जहन में रखिएगा। एक कॉलर और हमारे साथ जुड़ रहे हैं, उनका सवाल शामिल करें। जी फरमाएं भाई। रज़ा साहब खैर मक़दम, आपका सवाल पूछिए। सर मैं जमशेदपुर से बोल रहा हूँ। जी। सर मैं पिछले कुछ दिन हुआ एक सपना देखा था कि मैं मस्जिद में नमाज पढ़ने जाता हूँ। उस मस्जिद में एक आदमी गरीब है, उसको भी मैं 150 रुपया देता भी हूँ। एक दिन वो हमको बोल रहा है कि मैं आपको मस्जिद अक्सा ले दिखाता हूँ। इस शहर में ही एक जगह का नाम बोला, मैं बोला कि मस्जिद अक्सा इसी शहर में है? बोला हाँ। तो मैं इस शहर का नहीं रहने वाला हूँ, कहीं और का हूँ। तो फिर बोला कि ठीक है चलिए। मैं भी बोला कि चलिए। जाके सर उस मस्जिद का गेट में गया, फिर देखा सामने बहुत सारी दुकान भी लगा हुआ है, और हम दुकान देख के बहुत खुश हो रहे हैं। इसका वजह से मेरा आग भी खुल गया। बिल्कुल, बहुत शुक्रिया मौलाना। बिल्कुल, मौलाना साहब से यहीं से बातचीत का आगाज़ करने की दरख्वास्त करते हैं। मौलाना साहब, इनके ख्वाब की क्या ताबीर हो सकती है? ये आपका ख्वाब मुबारक है इंशाअल्लाह ताला। किसी वक्त अल्लाह करे आप मस्जिद अक्सा की हाज़िरी आपको नसीब हो, लेकिन अगर बिलफर्ज ऐसा ना भी हुआ तब भी आपके लिए ये चीज़ मुनासिब है। आप नमाज़ों का एहतमाम कीजिए। मस्जिद से ताल्लुक़ इससे साबित होता है, मस्जिद में बाकायदा जमात के साथ नमाज़ पढ़ने की कोशिश कीजिए, आपके लिए बहुत मुबारक है। अल्लाह बेहतर करे। मौलाना साहब, एक सवाल और हमारे पास है, बल्कि 2 सवाल हमीदा साहिबा के हैं। नमाज की पाबंदी की बात तो आपने रहनुमाई फरमा दी है। हमसाये के ताल्लुक़ से, हमसाये को बड़ी अहमियत दी है इस्लाम ने, इसके ताल्लुक़ से उनको हमसाया से परेशानी है। देखिए, हमसाया ऐसा रिश्ता है कि इनके ऊपर उनकी कुछ जिम्मेदारियां हैं और उनके ऊपर इनकी कुछ जिम्मेदारियां हैं। बेशक उनको भी रियायत करनी चाहिए इनकी, और इनको रियायत करनी चाहिए उनकी। अगर वो ज़्यादती कर रहे हैं तो इनके लिए अच्छा यह है कि ये सब्र करें, जवाब देने की कोशिश न करें, इंतकामी कार्रवाई न करें, और जो कुछ नरमी से कहा जा सके उनसे कह दीजिए, जैसा कि इन्होंने कहा। लेकिन वो कहती हैं उन्होंने कोई असर नहीं लिया। अच्छा यही है कि इनको सब्र करना चाहिए, टकराव से बचना चाहिए, और अल्लाह ताला से दरख्वास्त करें, शिकायत ना करें मेरा हमसाया मुझे ये सताता है, ये ना कहें, बल्कि ये कहें कि परवरदिगार इनको हिदायत दे, हक़ व इंसाफ पर चलने की तौफीक दे। बहुत शुक्रिया। एक सवाल नसीम साहब का बहुत अहम सवाल है वालिदा के पैसों के ताल्लुक़ से, और वो गफलत की हालत में उन्होंने उनके पैसे उनको पर ही खर्च कर दिए जी, लेकिन उनके इल्म में नहीं है, इनको इस बात का मलाल है जी। नहीं, देखिए, उनको इल्म में होना ज़रूरी नहीं है, बल्कि यूँ कहें कि उनकी वालिदा का इंतकाल हो चुका है। मौलाना साहब, ये बात, अगर इंतकाल हो गया है और वो पैसे इन्होंने खर्च कर दिए हैं तो अच्छा किया। रहा ये कि इन्होंने जो खर्च किए हैं, इनके भाई ये समझ रहे हैं कि अपनी जेब से खर्च कर रहे हैं,
اور انہوں نے خرچ کیے ہیں انہی کے پیسے، تب بھی اس میں کوئی حرج نہیں ہے، وہ پیسے خرچ ہو گئے، اچھا ہوا۔ بہت شکریہ، امید ہے اپنے سوال کا جواب آپ کو مل چکا ہے نسیم صاحب۔ عمر صاحب، ہمارے پچھلے شمارے میں کچھ سوالات ادھورے تھے اور ہم نے وعدہ کیا تھا کہ ان کے سوالات ہم آئندہ شمارے میں جب ملاقات ہوگی تو ان تک پہنچائیں گے۔ ارشاد صاحب کا سوال اس زمرے میں میرے پاس ہے، 8-10 برس سے ان کا کاروبار صحیح نہیں چل رہا ہے، اس کے تعلق سے دیکھیے کاروبار کی خرابیوں پر اب سے پہلے ہم مستقل گفتگو بھی کر چکے ہیں اور بیچ بیچ میں مسلسل ہوتی رہتی ہے۔ کاروبار کے سلسلے میں بے شمار چیزیں ہیں جو اس کو خراب کرتی ہیں۔ کبھی کبھی جو بات اب تک شاید نہیں آ سکی تھی، یہ ہوتا ہے کہ ہم کھانے پینے کی چیزوں میں جو بچا اس کو پھینک دیا، پلیٹ میں کچھ سالن، کچھ ٹکڑے، دسترخوان کے اوپر روٹی کے ٹکڑے پڑے ہوئے رہ گئے ہیں، اٹھائے باہر پھینک دیے، پیروں میں آ رہے ہیں۔ اللہ کے رزق کی جب بے قدری ہوتی ہے تو خدا پاک اس کو چھین لیتا ہے۔ حضرت عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ کے پاس ایک مرتبہ حضور اکرم صلی اللہ علیہ وسلم آئے اور آپ نے دیکھا ایک روٹی کا ٹکڑا پڑا ہوا ہے، آپ نے اس کو اٹھایا، صاف کیا اور کھا لیا، اور آپ نے فرمایا کہ اللہ تعالیٰ کی روزی کی جب ناقدری کی جاتی ہے تو وہ چھین لی جاتی ہے۔ جی بہت شکریہ۔ شبنم صاحبہ کا بھی ایک سوال ہمارے پاس ہے، بلکہ خواب ہے۔ وہ کہتے ہیں کہ 4 بہنیں ہیں، ایک ختم ہو گئی ہے، اس طرح کا سوال انہوں نے بتایا کہ وہ کہتے ہیں کہ پکا ہوا گوشت کھاتے ہوئے انہوں نے دیکھا ہے اور کلیجے کے ٹکڑے باہر نکل رہے ہیں اور پھڑک رہے ہیں، اس طرح کا کچھ خواب تھا۔ دیکھیے گوشت کھانا، پکا ہوا کھانا تو اچھی بات ہے، لیکن کچھ چیز نکل رہی ہے اور وہ پھڑک رہی ہے، اس کا مطلب خدا نخواستہ یہ ہے کہ کسی کا مال دکھے ہوئے دل سے آپ نے لے لیا ہے، ارادے کے ساتھ یا بغیر ارادے کے، یا کسی نے ظلماً کوئی چیز حاصل کی تھی اور اس کو آپ کو کھلا دیا اور آپ نے کھا لی، ایسی کوئی چیز ہے، اس کے لیے کچھ رقم اس کے بدل کے طور پر کسی بہت غریب فقیر آدمی کو دے دیجئے اور نماز 2 رکعت نماز پناہ پڑھ کر اللہ تعالیٰ سے دعا کر لیجئے، انشاءاللہ اس کا مضر اثر ختم ہو جائے گا انشاءاللہ تعالیٰ۔ شاداب صاحب کا کاروبار میں خیر و برکت کے تعلق سے ایک سوال ہمارے پاس موجود ہے۔ کاروبار میں خیر و برکت کے لیے ایک تو ہر وقت اللہ کا ذکر کرتے رہیے، استغفار پڑھتے رہیے، استغفار سے روزی میں برکت ہوتی ہے، اور کوئی بھی آپ کی دکان پر، کارخانے میں، گھر پہ کوئی آئے، رائے خدا میں آپ سے کچھ مانگے، زیادہ نہ دے سکیں لیکن کچھ نہ کچھ دے دیا۔ بہت بہت شکریہ مولانا صاحب میری اور تمام ناظرین کی رہنمائی فرمانے کے لیے۔ تو ناظرین، یہ تھا راہ نجات کا آج کا شمارہ۔ انشاءاللہ تعالیٰ زندگی نے وفا کی تو کل پھر آپ سے ملاقات ہوگی، تب تک کے لیے اطہر کو بھی اجازت دیں، آپ دیکھتے رہیں زی سلام۔ السلام علیکم۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔